बड़ी इलेक्शन के ऊपर सैर हासिल गुफ्तगू भी हुई, स्ट्रैटेजी भी हमने डिस्कस की और हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला मुस्लिम लीग नून कश्मीर के इलेक्शंस में भारी अक्सरियत से फतहयाब होगी। इसके अलावा अगर आपके पास जो रेलेवेंट, आप मुझे पता है बेचैन है सब, बताएं क्या सवालात हैं आपके पास। कल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का खिताब होता है और उसका आज जो आप इलेक्शन कमीशन के जो स्पोक्स पर्सन हैं अल्ताफ, उनकी प्रेस रिलीज में आता है और एक साफ कहा जाता है कि खुदारा हमें काम करने दिया जाए, दबाव ना डाला जाए और जो हार है उसको तस्लीम किया जाए। इस पे आप क्या कहती हैं? और उनको बहुत सी और ऐसी चीज़ें लिखी हैं जो कि हर कोई जो है हैरान हो रहा है, तो इसको आप कैसे देखते हैं? मैं सबसे पहले तो पूरी कौम को ये बताना चाहती हूँ कि अब पूरी कौम को भी, इदारों को भी ये समझ आ गई है कि सिसिलियन माफिया क्या होते हैं, माफिया क्या होते हैं, वो इदारों को किस तरह बदनाम करते हैं, इदारों को किस तरह प्रेशराइज़ करते हैं। इदारे उनकी मर्ज़ी का फ़ैसला करें तो इदारे बहुत अच्छे हैं, इदारों के हेड्स की अपॉइंटमेंट्स आप ख़ुद करें तब वो ठीक है। और अगर आपने इलेक्शन कमीशन को जिस तरह निशाना बनाया है, ये बड़ी गलत इसलिए बात है कि इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर और वैसे भी खुफिया बैलेट के ऊपर या शो ऑफ हैंड्स के ऊपर या ओपन बैलेट के ऊपर अपनी जो राय दी थी वो उनकी ज़ाती राय नहीं थी, वो उनकी कोई पर्सनल पोजीशन नहीं थी जो उन्होंने ली थी, वो उनकी आईनी पोजीशन थी। वो आईन पाकिस्तान जो कहता है सीक्रेट बैलेट के बारे में, वो वाली पोजीशन थी और मोर और लेस सुप्रीम कोर्ट ने भी वही पोजीशन तस्लीम की। और अगर हमारी भी आज भी यही पोजीशन है जो आईन पाकिस्तान कहता है कि अगर आप सीक्रेट बैलेट को तब्दील करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको आईनी तरमीम की ज़रूरत पड़ेगी, जो पार्लियामान कर सकती है, जो पाकिस्तान के इलेक्टेड जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, मुंतखब नुमाइंदे हैं, वो कर सकते हैं। उसके बगैर ना ECP को ये इख्तियार है, ना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को या किसी कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भी ये इख्तियार नहीं है कि वो आइन के अंदर कोई तरमीम कर सके। अब रही बात इलेक्शन कमीशन को चार्जशीट करने की, उसको बुरा भला कहने की, तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप क्या बता रहे हैं लोगों को कि बलूचिस्तान में, KPK में और पंजाब में, ख़ुसूसन बलूचिस्तान और KPK में, जहाँ आपने अरबों पति अपने लोगों को जो आपकी पार्टी से बिलोंग भी नहीं करते थे, सिंध में भी आपने उनको अपनी ATMs को टिकट्स दी, वो जीत गए। बलूचिस्तान से वो जीतते हैं तो इलेक्शन कमीशन बिल्कुल ठीक है, KPK से वो जीतते हैं तो इलेक्शन कमीशन बिल्कुल ठीक है, सिंध से वो जीतते हैं तो इलेक्शन कमीशन बिल्कुल ठीक है, पंजाब से वो जीतते हैं तो इलेक्शन कमीशन बिल्कुल ठीक है। लेकिन एक इस्लामाबाद की सीट ने जिसने आपका पूरा कच्चा चट्टा खोल के रख दिया, वहाँ से आप हारते हैं तो इलेक्शन कमीशन बुरा है। अब इदारों को भी ये समझ आ गई कि इदारों को मुतनाज़ा बनाने वाला, वो इल्ज़ाम हम पे लगा करता था ना कि हम इदारों को मुतनाज़ा बनाते हैं। हमने तो इदारों को मुतनाज़ा नहीं बनाया, हमने तो उनकी गलत थी सही थी वो सज़ाएँ सुनी भी और भुगती भी, जेलें भी काटी, फिर भी आज भी इस इदारों की सरबुलंदी के लिए अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, उनके लिए अपनी आवाज़ उठा रहे हैं। तो अब इदारों को भी ये पता चल गया होगा कि इदारों को बुली करने वाले कौन लोग हैं, माफियाज़ कौन लोग हैं, और कौन जब उनकी पसंद का फ़ैसला आए तो इदारे बिल्कुल ठीक हैं, जब उनकी ख़िलाफ़ फ़ैसला आए, गलत काम करें, उसको गलत कहा जाए तो इदारे बुरे। फरीम साहब ये बताएं, कल प्राइम मिनिस्टर जो है वो जा रहे हैं इत्मीनान का वोट लेने, अपोजिशन क्या रवैया अख्तियार करेगी? क्या इस सारे प्रोसेस से अलग होगी या इसमें शामिल रहेगी? क्या सबसे पहले तो मैं ये हैरानगी है मुझे इस बात पे कि कौमी असम्बली का जो इजलास बुलाया गया है वो आइन की जो शिक है 91(7) उसके तहत बुलाया गया है। और शायद बहुत से लोग ये नहीं जानते होंगे कि उसके लिए जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है उसको ये कहना पड़ता है, और उन्होंने कहा है, मैं वो शिक पढ़ देती हूँ आइन की, जिसका उर्दू तर्जमा ये है कि वज़ीर आज़म जो हैं वो एतमाद खो चुके हैं और उनको अब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, जिसको एतमाद का वोट कहते हैं, वो
لینا چاہیے. وہ شک یہ کہتی ہے کہ President has accepted that he is satisfied that Prime Minister does not command the confidence of the majority of the members of National Assembly. مطلب thereby آپ سمری میں یہ لکھ رہے ہیں کہ President has reason to believe that Prime Minister does not have majority confidence of the House. مطلب کہ وزیر اعظم کو آپ کا صدر کہہ رہا ہے کہ آپ ہاؤس میں اپنی میجورٹی کھو چکے ہیں. تو میں مبارکباد دینا چاہتی ہوں صدر صاحب کو بھی کہ جو بات پاکستان کے عوام کو دسکا میں سمجھ آ گئی تھی, وزیر آباد میں سمجھ آ گئی تھی, نوشہرہ میں سمجھ آ گئی تھی, سندھ میں سمجھ آ گئی تھی, KPK میں سمجھ آ گئی تھی, بلوچستان میں سمجھ آ گئی تھی, پنجاب میں سمجھ آ گئی تھی کہ یہ عوام کا اعتماد کھو چکے ہیں. اور پے در پے جو چاروں صوبوں سے ضمنی انتخابات میں عمران خان کے خلاف فیصلے آئے ہیں اور جو عوام کا اعتماد یہ کھو چکے ہیں, وہ بات ان کے صدر کو کل سمجھ آئی ہے. تو میں مبارکباد دینا چاہتی ہوں کہ چلیں دیر سے ہی صحیح لیکن آپ کو سمجھ آ گئی. اور دوسری بات یہ کہ میں یہ ڈیمانڈ کرتی ہوں کہ جو سمری یا جو پریزیڈنٹ آف پاکستان نے لکھا ہے کہ یہ عمران خان اپنا اعتماد کھو چکا ہے, وہ سمری کو پبلک کیا جائے تاکہ عوام دیکھیں کہ یہ ٹی وی پہ تقریروں میں کیا بات کرتے ہیں اور پیچھے یہ کیا بات کرتے ہیں. پارلیمانی پارٹی سے آپ کی میٹنگ رہی, کیا آزاد کشمیر میں PDM پلس کا کو KDM بننے جا رہے ہیں؟ ساتھ یہ بتا دیں کہ آزاد کشمیر میں بہت ساری ایسے خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ PMLN سے وابستہ کچھ لوگ جو ہے شاید PTI کے ساتھ رابطے میں ہیں جو الیکشن میں وہاں پہ جا سکتے ہیں. دیکھیں جس طرح سے یہ میرے ساتھ کھڑی ہے پوری پارلیمانی پارٹی, جس طرح سے ابھی تک انہوں نے دھونس, جبر, دھاندلی اور توڑنے کا مقابلہ کیا اور ایک بھی ممبر ماشاءاللہ نہیں ٹوٹا آزاد کشمیر کا, اور انہوں نے آزاد کشمیر کا کلچر, آزاد کشمیر کی پولیٹکس بدل کے رکھ دی ہے. 73 سالوں میں یہی ہوتا تھا کہ جب حکومت پاکستان تبدیل ہوا کرتی تھی تو آزاد کشمیر کی حکومتیں بھی بدل جایا کرتی تھیں, لوگوں کی وفاداریاں بھی بدل جایا کرتی تھیں. لیکن آفرین ہے راجہ فاروق حیدر صاحب پر اور ان کی پوری ٹیم کے اوپر, پوری پارلیمنٹری پارٹی کے اوپر, کہ وہ آج بھی یونائٹڈ کھڑے ہیں اور دھونس اور دھاندلی کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. میں ایک دفعہ پھر یہ بات ریٹریٹ کرنا چاہتی ہوں کہ مسلم لیگ نون کو اب وہ پرانی والی جماعت نہ سمجھا جائے جو چپ کر کے ہاتھ باندھ کے آپ کا ظلم اور جبر سہ جائے گی اور اپنی زبان نہیں کھولے گی. مسلم لیگ نون کا بھی کلچر تبدیل ہو گیا ہے, آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کا کلچر تبدیل ہو گیا ہے, پاکستان میں تبدیل ہو گیا ہے. میں نے کل بھی اپنی اسپیچ میں کہا تھا اگر ہمارے ووٹ پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی تو پھر وہ ڈسکا والا حال ہوگا, وزیر آباد والا حال ہوگا. تھیلے اور ممبرز اٹھا کے جب بھاگیں گے تو پکڑے جائیں گے, بہت بدنامی ہوگی. مسلم لیگ نون نہ آپ کو عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالنے دے گی اور نہ ہی آپ کو عوام کے ووٹ پر ڈاکہ ڈالنے کی اجازت دے گی. اگر آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کے مینڈیٹ کو گلگت بلتستان کی طرح چرانے کی کوشش کی گئی تو آپ کا بہت برا حال ہوگا. آزاد کشمیر کے بارے میں بات کی, تقسیم کشمیر کی اور کشمیر بیچنے کے حوالے سے آپ نے کشمیر کے حوالے سے جو جلسہ ہوا تھا اس میں اسٹیٹمنٹ دی. اسی دوران جس وقت تقسیم کشمیر کی آپ بات کر رہے ہیں, آرمی چیف کے ساتھ ایک میٹنگ ہوئی جس میں آزاد کشمیر کے آنریبل PM بھی موجود تھے. اس میں کیا تقسیم کشمیر کے لیے آزاد کشمیر کے PM راضی ہوئے ہیں یا جو بھی بات چیت ہوئی ہے کیا ہوئی؟ میں اس میٹنگ کے اندر موجود تھا اور میں یہ گواہی دینا چاہتا ہوں کہ کسی ایسی تجویز سے آزاد کشمیر کے PM نے وہاں پر کوئی اتفاق نہیں کیا. الیکشن کمیشن کا اس وقت بھی یہی رد عمل تھا, تو کیا آپ لوگوں نے 2018 کے الیکشن جو ہے اس کو قبول کیا, اور اس الیکشن کمیشن کو بہتر یا ٹھیک کرنے کے لیے آخر کب تعین کیا جائے گا اس کو درست سمت میں لانے کے لیے؟ نہیں, میں یہ جو 2018 کا الیکشن ہے اس کو میں نے تو قبول نہیں کیا, اسی لیے میں نہ عمران خان کو آج تک وزیر اعظم مانتی ہوں نہ ہم میں سے کوئی اس کو مانتا ہے. وہ سلیکٹڈ تھا, سلیکٹڈ ہے اور ہمیشہ سلیکٹڈ کے نام سے ہی یہ بدنامی کی مہر اس کے ماتھے پر سجی رہے گی. باقی رہی 2018 کا احتساب تو وہ عوام نے خود کر دیا.
وہ ڈسکا کے عوام نے کر دیا, وہ نوشہرہ کے عوام نے کر دیا, وہ چاروں صوبوں کے عوام نے ضمنی الیکشنز میں 2018 میں الیکشن چوری کرنے کا, عوام کے ووٹ پہ ڈاکہ ڈالنے کا حساب خود ہی کر دیا. آئندہ اگر یہ کوشش کی گئی تو یہ جان لیں کوشش کرنے والے کہ عوام احتساب کرنے کے لیے جاگ بھی رہے ہیں اور تیار بھی ہیں. مریم صاحبہ, آپ کا یہ کہنا ہے کہ PMLN کی ٹکٹ نے کام دکھایا, وہ ٹکٹ نے کس طریقے سے کام دکھایا, اور کیا یہ ہارس ٹریڈنگ میں نہیں آتا؟ نہیں, بالکل نہیں آتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پنجاب میں بھی جب ہم نے 4th سیٹ پہ کنٹیسٹ نہیں کیا تو بہت سارے ان کے لوگ تھے جو ہمیں یہ کہتے رہے کہ ہمیں ٹکٹ دے دیں, ہم آپ کو ووٹ دینا چاہتے ہیں, آپ 4th سیٹ پہ کنٹیسٹ کریں. لیکن PMLN نے نہیں کیا. اور پھر جنہوں نے ووٹ دینے کے لیے آمادگی ظاہر کی انہوں نے PMLN سے PMLN کا ٹکٹ مانگا. باقی جماعتوں کو ووٹ دینے کے لیے, PDM کی جماعتوں کو ووٹ دینے کے لیے بھی انہوں نے PMLN کے ٹکٹ کی ہی وہ کی تھی. لیکن PMLN ایک بہت ماشاءاللہ بڑی جماعت ہے. PMLN کے اپنے کینڈیڈیٹس ہیں, PMLN کے اپنے ہر جگہ پہ MNAs ہیں, ٹکٹ ہولڈرز ہیں. تو PMLN سب کو ٹکٹ دے بھی نہیں سکتی. تو PMLN کو پہلے دیکھنا پڑے گا. لیکن میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس جماعت کو آپ اس بات کی اسپرٹ کو نہ بھولیں کہ جس جماعت کو آپ یہ کہتے تھے کہ وہ ختم ہو گئی, وہ نواز شریف کی سیاست ختم ہو گئی, اس کا بیانیہ یہ تھا, اس کا بیانیہ وہ تھا, وہ آج لندن میں بیٹھا ہے اور ٹکٹ اس کی جو عوام میں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ووٹ کے لیے مسلم لیگ نون کی ٹکٹ چاہیے. مسلم لیگ نون ٹکٹ بہت سارے ہیں ماشاءاللہ, بہت سارے ہیں, اور MPAs بھی ہیں اور MNAs بھی ہیں. یہ میں آپ کو بتا دوں, اس بات کا مجھے ذاتی طور پہ علم ہے. یہ کام دور کر دیں کہ آپ کی جماعت یا PDM کل جا رہی ہے اسمبلی میں یا نہیں جا رہی. دوسرا یہ بتا دیں کہ الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ, اس کی ایک جوڈیشل حیثیت بھی ہے. عمران خان کا بیان کیا توہین الیکشن کمیشن نہیں ہے, اور آپ کی لیگل ٹیم کیا اس بارے میں سوچ رہی ہے کہ اس کو توہین الیکشن کمیشن کی درخواست دائر کرے گی؟ دیکھیں, الیکشن کمیشن کے بارے میں تو انہوں نے بیان دے کے توہین کر دی, لیکن باقی جو اداروں کو, وہ فوج کے ادارے کو گھسیٹتے ہیں سیاست میں. جس دن ان کو ذلت آمیز شکست ہوتی ہے, ان کے اپنے ممبرز ان کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہیں, ان کے خلاف ووٹ دیتے ہیں, تو اس دن صبح وہ اداروں کے سربراہوں کو بلا کر پرائم منسٹر ہاؤس کی گراؤنڈ میں میٹنگ کرتے ہیں, اس کے لان میں میٹنگ کرتے ہیں. تو وہ ادارے کو سیاست میں نہیں گھسیٹ رہے, جبکہ ادارے کے جو DG ISP ہیں وہ کہتے تھک گئے ہیں کہ ہمیں سیاست میں نہ گھسیٹا جائے. میرا خیال ہے کہ پبلک کو یہ بات کہنے کی بجائے ان کو یہ بات وزیر اعظم عمران خان صاحب کو کہنی چاہیے کہ آپ ہار رہے ہیں, آپ بدنام ہو گئے ہیں, آپ فیل ہو گئے ہیں, آپ عوام کا اعتماد کھو چکے ہیں. آپ نہ صرف عوامی نمائندوں کا جو اعتماد ہے وہ کھو چکے ہیں, بلکہ آپ اپنے ممبرز کا اعتماد کھو چکے ہیں. تو برائے مہربانی ہمیں اس سیاست میں نہ گھسیٹیں. اور میں پھر یہ بات کہنا چاہتی ہوں ادارے کے سربراہان سے بھی کہ آپ کو کسی طور بھی, جس دن عمران خان کو مار پڑی, جس دن اس کو عوام کی طرف سے غیظ و غضب کا سامنا کرنا پڑا, عوامی نمائندوں کی طرف سے غیظ و غضب کا سامنا کرنا پڑا, تو آپ کو کبھی بھی اگلے ہی دن اس میں جب وہ جوڑ توڑ میں مصروف ہوں, دھونس اور دھاندلی میں مصروف ہوں, آپ کو ان کے ساتھ بیٹھا ہوا نظر نہیں آنا چاہیے. اور یہ بھی میں بتا دوں کہ جن نہیں وہ جا رہے ہیں تو ہم آپ کو کل ہی بتائیں گے انشاءاللہ, کل آپ کو سب خود نظر آ جائے گا. لیکن جن اپنے ہی نمائندوں کو, اپنے ہی MNAs کو, جن کے اوپر آپ یہ الزام لگا رہے ہیں, یہ میں نہیں کہہ رہی, عمران خان صاحب خود کہہ رہے ہیں, جو بک گئے, جو پیسوں سے بک گئے, جس کے اوپر بھی یہ الزام لگا رہے ہیں کہ انہوں نے پیسہ دیا, بک گئے انہی بکاؤ لوگوں سے, جن کو جو بقول آپ کے بکاؤ ہیں, جو پیسے سے بک گئے ہیں. کیسے ممبرز آپ کے جو پیسے سے بک گئے ہیں؟ اور جب وہ بک گئے ہیں تو کیا آپ کل انہی سے اعتماد کا ووٹ لیں گے, جن کو آپ کہہ رہے ہیں چور ہیں, بک گئے ہیں, پیسے لے لیے ہیں؟ تو کس منہ سے کل آپ ان سے جا کے اعتماد کا ووٹ مانگیں گے؟ میں اس چیز کا سوال کا جواب لینا چاہتی ہوں کہ آپ آج جن کو اپنے قومی خطاب میں نیشنل ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہہ رہے ہیں جو بک گئے ہیں, کل آپ کس منہ سے ان کے اوپر ان سے اعتماد کا ووٹ مانگیں گے؟ اور یہ بھی میں بتا دوں کہ آپ جو ہیں وہ فیصلہ ہو گیا ہے, آپ پر عدم اعتماد ہو گیا ہے. 91(8) یہ کہتا ہے
The Prime Minister may by writing under his hand address to the President resign from his office. ये कानून कह रहा है, आइन कह रहा है. तो आप पे अदम एतमाद तो हो चुका है. वो आपके लोगों ने अपने ज़मीर के मुताबिक या वो आटा चोरी, चीनी चोरी, बिजली चोरी, गैस चोरी, वोट चोरी, आवाम की जो मुश्किलात हैं उसका अपने ऊपर बोझ नहीं उठाना चाहते. अगर उन्होंने अपने मुताबिक वोट अगर कर दिया है तो आप उनको ये कह रहे हैं कि आप चोर हैं, आप बिक गए हैं, आपने पैसे खा लिए हैं. तो आप उनको अब ये कह रहे हैं कि आओ मेरे सामने खड़े हो और मेरे सामने कहो कि तुम ना अहल हो ना लायक हो. भाई वो तो कह चुके हैं. अगर आप इदारों को इस्तेमाल करके सुबह इदारों के सरबराहान के साथ तस्वीरें खिंचवा कर अगर आप ये समझते हैं कि इदारों को इस्तेमाल करके अपनी तस्वीरों को इस्तेमाल करके धौंस और धांधली से आप उनको अपने सामने खड़े होकर डरने पे मजबूर कर देंगे और उनको ये कहेंगे तुम मुझे वोट दो वरना तुम डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, तो वोट तो वो दे चुके हैं आपके ख़िलाफ़, फ़ैसला आपके ख़िलाफ़ आ चुका है. अब आइन ये कहता है कि आप अगर रिज़ाइन करें तो आप करें रिज़ाइन, और मैं ये समझती हूँ कि आपको रिज़ाइन करना चाहिए. मुल्क में इस वक्त कोई वज़ीर आज़म नहीं है. आपका अपना सदर ये कह रहा है कि आप अपना एतमाद खो चुके हैं, अवाम का एतमाद, अपने मेंबरान का एतमाद खो चुके हैं. तो मुल्क में इस वक्त कोई वज़ीर आज़म नहीं है. वो जो सिलेक्टेड था उस पर भी अदम एतमाद का इजहार हो चुका है. तो डराने, धमकाने, धौंस, धांधली से अगर आपने अपने वोटर्स को कल दूरबीन के सामने रख के वोट देने पर मजबूर कर भी दिया तो ऐसी लूली लंगड़ी हुकूमत का क्या फ़ायदा, जो आपको पता हो कि आपने एक एक दिन अब आपका मुश्किल होता जाएगा. ऐसे वो आपके सामने खड़े होकर भले वो आपको डरने से या डिस्क्वालिफिकेशन के उससे आपको वोट दे दें, लेकिन ऐसी मजबूर और लाचार और नाकाम हुकूमत का क्या फ़ायदा. आपको अब इक़्तिदार से चिमटे रहने का कोई हक नहीं है. और फिर मैंने सुना ये बात सच है कि इन्होंने आज सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया है डस्का का जो फ़ैसला है ECP का. जी. अगर ये फ़ैसला आपने चैलेंज कर दिया है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, तो मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि अगर आपको इतना ही एतमाद है आवाम के ऊपर कि आवाम आपके साथ है, तो फिर आप सुप्रीम कोर्ट के पीछे क्या छुप रहे हैं. फिर आप इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले को चैलेंज क्यों कर रहे हैं. आएँ ज़रा मैदान में, लड़ें इलेक्शन डस्का में. अगर आपको इतना एतमाद है तो आवाम पे एतमाद करें ना. आप इलेक्शन कमीशन की जो फ़ैसला है उसको चैलेंज इसलिए कर रहे हैं कि आपको सिर्फ ये पता नहीं है कि आपके अपने मेंबरान आपको छोड़ गए हैं, बल्कि आपको ये भी पता है कि अगर आप आवाम की अदालत में गए तो आपका तारीख़ी घेराव होगा, एहतसाब होगा, क्योंकि आप आवाम के मुल्ज़िम हैं. आपने महंगाई की जो शरह है वो कहाँ से आप कहाँ ले गए. रोज़ सुबह जब हम सोकर उठते हैं तो सुना है आज जो चीनी है उसकी वो 110 रुपये किलो तक बिक रही है. रोज़ पेट्रोल की कीमतों में इजाफ़ा होता है, रोज़ गैस की कीमतों में इजाफ़ा होता है, रोज़ आटा, चीनी, तेल, सब्जियों, गोश्त, अंडों की कीमतों में इजाफ़ा होता है, दवाइयों की कीमतों में इजाफ़ा होता है. तो आप आए ज़रा आवाम की अदालत में, लोग आपका एहतसाब करने को तैयार बैठे हैं. मुझे बताएं कि सेनेट इंतखाबात में जो एस्टेब्लिशमेंट है उसका किरदार गैर जानिबदाराना था या उसमें कोई किरदार अदा किया उन्होंने. मैडम एक इसी से लिंक देखिए, मैं दोबारा यही बात कह रही हूँ कि मियाँ साहब के बहादुरी और जो उनका एक बहुत असूलों पर मबनी एक स्टांस था, ये उसकी विंडिकेशन है कि इदारों को पीछे हटना पड़ा. उनको अपने अगर वो पूरी तरह पीछे नहीं भी हटे, लेकिन वो खुल के उस तरह से सामने आपकी मदद नहीं कर रहे, जिसकी वजह ये है कि आप इतनी बुरी तरह पिटें अपने नुमाइंदों के हाथों. तो मैं फिर से ये बात कहना चाहती हूँ, पाकिस्तान के जो मोहतरम इदारे हैं उनको भी ये कहना चाहती हूँ कि आवाम की नज़रें इस वक्त आप पर हैं, आपके अपने इदारे की भी नज़रें इस वक्त आप पर हैं. अगर आपने इमरान ख़ान की डूबती हुई कश्ती को बचाने की कोशिश की, उनके मेंबरान को दबाव में लाने की, फ़ोन कॉल्स करने की कोशिश की, तो पाकिस्तान की आवाम आपको देख रही है. इस नालायक, नाअहल आवाम की मुजरिम हुकूमत के पीछे खड़ा होना किसी तौर भी आपको बिल्कुल भी सूट नहीं करता. इसके अंदर सदर की तरफ से जो ये एतमाद के वोट की बात की जा रही है, इसका दूसरा कानूनी पहलू ये बहस हो रहा है कि अगर एतमाद का वोट ले गए तो 6 माह तक उनके खिलाफ अदम एतमाद की तारीख नहीं आ सकती. क्या उनको सिक्योर करने के ये अब कल के बाद इसकी बात करेंगे इंशाल्लाह. के लिए तो ज़मीर जागा में इमरान का, लेकिन फरजाना कौंसल जो खातून मेंबर थी उनको शिकस्त हुई, इनके लिए
क्या कहेंगे? मेम्बरान को भी पता है कि जो मेजर बैटल है वो कौन सी है। मैडम एक आखिरी question, हो please, जाएगा इस आखिरी। बात का कि वो तो चला जाएगा अल्लाह के फजल करम से, लेकिन ये बताइएगा कि पीडीएम का अगला वज़ीर-ए-आज़म का उम्मीदवार कौन होगा? चंगेज़ खान जदूद खैबर न्यूज़। बड़ी मेहरबानी, ये फ़ैसला इंशाअल्लाह ताला पीडीएम खुद बैठ के कर लेगी और अवामी तवक्कुआत के मुताबिक होगा इंशाअल्लाह ताला। उसमें हमें अभी ना फिक्र करने की ज़रूरत है ना गौर करने की ज़रूरत है। शुक्रिया। ऐसा है हाँ क्रिटिसाइज किया जाता है, उसे नैब कहते हैं, हाँ, उसके बारे में आपसे तासुर और नोटिस भी आया है। वो नैब जो है वो इमरान खान की ज़ाती जागीर है, जिसको वो अपने ओपोनेंट्स को डराने धमकाने के लिए, चुप कराने के लिए इस्तेमाल करता है। लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि नैब का जो मकरूह चेहरा है वो पूरी दुनिया ने देख लिया है, और अब जिसको नैब पकड़ती है तो आवाम को पता चल जाता है कि इस बंदे में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है और ये बंदा ख़तरा है, इसको पकड़ो। हमारा वज़ीर आज़म, मेरे दिल का वज़ीर आज़म राजा फारूक हैदर साहब। थैंक यू।